बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 25 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है बुध का। आपके सामने कुछ ताज़ा तरीन खबरें रखनी है, लेकिन आज एक ही जो है वो खबर है जो बैन अल-अक़वामी मीडिया पर छाई हुई है, और वो है समयुद्दीन उस्मान समयुद्दीन का वो आर्टिकल जो उन्होंने जो है वो गार्डियन में लिखा है, और उसमें इमरान खान की पूरी जिंदगी को कवर किया गया है। इसके छोटे छोटे हिस्से ट्विटर पे आए हैं और कुछ तजिया नगारों ने भी इसका जिक्र किया है, लेकिन मैंने फैसला किया कि वो पूरा मजमून आपके सामने रखूं और आप इमरान खान की जिंदगी से मुकम्मल तौर पर वाकिफ हों। इसके अलावा एक खबर सुहेल अफरीदी की और एक खबर जो है वो उलीमा खान की जो है वो शामिल करनी है, लेकिन ज्यादातर जो हमारा आज वीलॉग होगा वो उस्मान समयुद्दीन का आर्टिकल होगा। इससे पहले कि मैं वीडियो पर रहूं, आपसे वही गुजारिश है कि आप पहली दफा हमारे चैनल पर आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये इंशाल्लाह डिफरेंट होगा दूसरे चैनल से, आपको खबरें भी मिलेंगी, आपको जो है ना और भी इसमें इंशाल्लाह कुछ ना कुछ मिलेगा। और जो सब्सक्राइबर हैं वो वीडियो को लाइक कर दिया करें, कंजूसी ना किया करें, 50% लाइक किया करें। इसके अलावा अपने प्यारों के साथ, अपने जो है ना वो दोस्तों के साथ, आप जिन ग्रुप्स में हैं उनमें शेयर कर दिया करें। कोई देखे या न देखे ये आपके जिम्मे नहीं है। और जो डाई हार्ट सपोर्टर्स हैं वो बेशक म्यूट भी कर दिया करें, लेकिन कोई चीज स्किप किए बगैर जो है वो पूरी वीडियो वॉच करने की कोशिश किया करें। आप महमूद नियादी ऑफिशियल को या न्यूज व्यूज एंड फन को या मेरे चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहे हैं, इसके लिए मैं दिल की गहराइयों से आपकी मोहब्बतों का मकरूज हूं। मैंने पहले कहा, जब तक चैनल स्ट्रॉन्ग फुटिंग्स पे खड़ा नहीं हो जाता, मजबूत बुनियादों पे खड़ा नहीं हो जाता, क्योंकि मुकाबला इतना सख्त है। आप देख रहे हैं कि यूट्यूब पे कितने बड़े बड़े जो तजिया निगार हैं वो मौजूद हैं, और मैंने आपको बताया था कि वो पोस्टर बॉय हैं। पोस्टर बॉय से क्या मुराद है? पोस्टर बॉय से मुराद ये है कि उनका ताल्लुक किसी न किसी चैनल से रहा है, कभी न कभी रहा है, किसी का 10 साल, किसी का 15 साल, और फिर आप जानते हैं कि ये एक बाइज्जत रोजगार का जरिया है। यानी मैंने 1993 से 2024 तक बगैर किसी ब्रेक के जो है वो टीचिंग की है और रोजी कमाई है, लेकिन अब हालात इस किस्म के हो गए हैं, खासकर जो मेरी माजूरी है, मेरी आंखों की माजूरी, वो यानी कभी आपने सवाल नहीं किया कि मैंने जो है ना वो टीचिंग क्यों छोड़ दी, तो मैंने टीचिंग मजबूर होकर छोड़ी, वरना टीचिंग मेरा पैशन था और पैशन है। क्योंकि मेरी आंखें खराब हो गई, एक आंख मेरी जाया हो गई जो बायां आंख है, और दायां आंख जो है वो मेरी कमजोर हो गई। अब देखते हैं, आपके सामने मैं 2-2 एन के इस्तेमाल करता हूं, तो आप फाइनेंशियली जो है वो इस चैनल को सपोर्ट करना जारी रखें। खासकर जो मेरे बैरून मुल्क पाकिस्तानी बहनें हैं, भाई हैं, दोस्त हैं, माएँ हैं, बुजुर्ग हैं, वो जरूर जो है वो अपना हिस्सा डालें, क्योंकि अभी तक चैनल स्ट्रॉन्ग फुटिंग्स पे नहीं है। मैंने आपको बताया कि जब फी वीडियो हमारे 15 से 20 हजार जो व्यूज हैं वो हो जाएंगे तो फिर किसी चीज की जरूरत न रहेगी। कल इमरान खान की बहनों को मुलाकात नहीं करने दी गई। गोरखपुर नाके पर फिर उनको रोका गया, हालांकि पहले कमिटमेंट थी कि वो बाहर आकर सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगी, ये बात भी उन्होंने मान ली, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को ये बात कबूल नहीं थी कि बहनें इमरान खान से जो है वो मिले। एक बात मैं बिल्कुल आपको क्लियर कर दूं, और ये उस्मान समयुद्दीन ने भी अपने आर्टिकल में लिखा है कि जब तक जनरल आसिम मुनीर वो पावर में है तो वो इमरान खान को किसी सूरत जो है वो आजाद नहीं करेंगे।
इसकी दो सूरतें हैं। एक सूरत है कि इमरान खान डील कर ले, और दूसरी सूरत ये है कि इमरान खान को दबाव बढ़ाया जाए। सुहेल आफरीदी के पास वक्त कम है। सुहेल आफरीदी ने ऐलान तो कर दिया है कि वो रजिस्ट्रेशन करेंगे, जो है ना इमरान खान की जो रिहाई मूवमेंट है उसके लिए 28 मार्च को उन्होंने ऐलान किया है, लेकिन वो जल्दी करें। वो अब बहुत ज्यादा डिले कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास जो है वो अप्रैल का महीना है। अप्रैल के बाद फिर गर्मी शुरू हो जाएगी और इमरान खान का मामला सर्दियों तक टल जाएगा। लेकिन मैं अपने मौकिफ पर, मैं अपनी खबर पर कायम हूं कि इमरान खान अप्रैल में इंशाअल्लाह ताला बेइज़्निल्लाह, जो मेरी खबर है, वो जेल से बाहर आ जाएंगे। कल असद तूर क्या कहते हैं, चले मुझे छोड़ें। असद तूर तो बहुत बाखबर सहाफी हैं, बहुत बड़े सहाफी हैं, बहुत पुराने सहाफी हैं। वो कहते हैं कि पीटीआई ने इक्तदार में आना है। ये बात लिख लें, पीटीआई मीन इमरान खान, और इमरान खान ने वजीर आजम बनना है, ये बात भी लिख लें। फिर वो कहते हैं कि अगर 2018 की पॉलिसीज अपनाई गई एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे, तो हम फिर इमरान खान के खिलाफ हो जाएंगे। बिल्कुल होना चाहिए। मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि जो सहाफी होता है ना, अपोजिशन उसकी डार्लिंग होती है। हम इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, आप जानते हैं कितने अरसे से सपोर्ट कर रहे हैं, कितना रिस्क लेकर सपोर्ट कर रहे हैं। इमरान खान पावर में आते हैं तो हम पार्टी चेंज कर लेंगे। पार्टी चेंज से मुराद ये है कि फिर हम अपोजिशन के मुतालबों की तरफ देखेंगे कि हुकूमत क्या कर रही है। हुकूमत लोगों की भलाई के मंसूबे बना रही है, पहले इमरान खान ने बनाए। सेहत कार्ड आपके सामने, एहसास प्रोग्राम आपके सामने, लंगर खाने आपके सामने, इसके अलावा जो है ना अपना गायें आपके सामने है, बिलियन ट्रीज सुनामी आपके सामने है, मेहमत और भाषा दयामर डैम आपके सामने है। तो अगर ये मंसूबे हुए तो हम हमायत करेंगे, और अगर फिर इमरान खान ने जर्नैलों की बात मानना शुरू कर दी तो सबसे पहली मुखालफत वो आप देखेंगे कि मैं करूंगा। बहरहाल इमरान खान की बहनों से उनकी जो मुलाकात थी वो नहीं कराई गई, और वहां पर एक बड़ा घटिया सवाल कराया गया। यानी अलीमा खान से सवाल होता है कि ये तासुर क्यों है कि इमरान खान यहूदी एजेंट है। अलीमा खान ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया, कैसे कर लेते हो यार, अभी भी इमरान यहूदी एजेंट है। गजा पीस बोर्ड में इमरान खान शरीक हुआ, ट्रंप को नोबेल प्राइज के लिए इमरान खान ने नामजद किया, इजराइल और अमेरिका के खिलाफ बात करने पर पहली एफआईआर शिया आलिम के खिलाफ इमरान खान ने काटी, शिया उलमा को बुलाकर डांट डपट इमरान खान ने की, और मुबैना तौर पे इस्लामाबाद में यहूदियों के नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ और जेरेड कृष्णर मुबैना तौर पे आए हुए हैं, उनको इमरान खान ने दावत दी। तो ये सारा कुछ अभी भी, तो अलीमा खान ने जवाब दिया कि आईएसआई ने आपको ये सवाल फीड किया है, अभी तक इन बेशर्मों को समझ नहीं आ रही कि इजराइल का एजेंट कौन है। अगर टाइम बचा और ज्यादा लंबा न हुआ तो कुछ और भी अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखूंगा, लेकिन मैंने बताया कि आज हम मौजू बनाएंगे कैदी नंबर 804 को। जर्नैल किस तरह हार रहे हैं या हार चुके हैं, किस तरह वो दुनिया इस्लाम का ताकतवर तरीन शख्स है, किस तरह पाकिस्तानी उसे मुर्शिद मानते हैं, किस तरह उससे वालहाना मोहब्बत करते हैं। ये आर्टिकल है गार्डियन का, और ये लिखा है उस्मान समीउद्दीन ने, और ये पूरी दुनिया में इस आर्टिकल का डंका बाज रहा है। चूंकि आपने नहीं पढ़ा होगा, मैंने पहले इसे पढ़ा, फिर इसको ट्रांसलेट किया, और अब आपके सामने जो है वो पेश कर रहा हूं। आपने इसको जरा गौर से सुनना है, तब आप इमरान खान की पर्सनैलिटी को, पाकिस्तान के मौजूदा हालात को, पाकिस्तान की मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को, जनरल आसिम मुनीर को, और पाकिस्तान के सिस्टम और इमरान खान का पाकिस्तान के सिस्टम के साथ क्या रोला है असल में, वो भी आप अच्छी तरह समझ जाएंगे। बस वाजे कर लें, उस्मान समीउद्दीन अब शुरू हो रहे हैं, बस वाजे कर लें। दर्ज झेल एक हकीकत है, न राय, न नुक्ता नजर, न कोई जज्बाती बात। हकीकत, ये हकीकत है।
कोई भी पाकिस्तानी मर्द, औरत, मुर्दा, जिंदा, हकीकी, ख्याली इमरान खान जितना मशहूर नहीं है। ठीक है जी। उस्मान समीउद्दीन आगे लिखते हैं, एक मल्टी डायमेंशनल, एक कसीरुल जहती अवामी जिंदगी के हर मोड़ पर शोहरत मौजूद रही है। पहले एक क्रिकेट लेजेंड के तौर पर, फिर एक महबूब फलाई शख्सियत के तौर पर जिसने गरीबों के लिए कैंसर अस्पताल बनाया, बाद में एक मुनफरिद सियासतदान के तौर पर जो इस्लाहात का वादा करते हुए इक्तदार में आया, और अब पाकिस्तान की सबसे बदनाम जेल की एक कोठड़ी का वाहिद कैदी। वो इतना मशहूर रहा है कि उसके बारे में 2 बार मौत की झूठी खबरें फैली। हाल ही में नवंबर में जब वो इतने अरसे तक नजर नहीं आया कि बहुत से लोगों ने समझ लिया कि वो मर चुका है। दूसरे लोग ज्यादा कामयाबियां हासिल कर चुके हैं, मुस्तकबिल में भी कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान के तकरीबन 78 सालों में खालिस शोहरत के पैमाने पर पहचाने जाने, मारूफ होने, बात किए जाने, और वो एक पाकिस्तानी जिसका नाम हर कोई ले सकता है, इमरान खान से आगे कोई नहीं। वो तकरीबन हर जगह सिर्फ पहले अपने नाम ही से जाना जाता है। यानी ये नहीं कि वो सियासतदान है, वो क्रिकेटर है, वो फलाई शख्सियत है। इमरान खान ये नाम ही जादुई बन गया है। इस नाम में ही जादू है, इस नाम में ही कशिश है। ये बात आज भी दुरुस्त है। रियासत की जानिब से उसे अवामी जिंदगी से मिटाने की 2 साल कोशिशों के बावजूद इस अरसे में उन्होंने टीवी चैनल्स को उसका नाम नशर करने से रोक दिया और अखबारात को उसकी तस्वीर शाये करने से रोक दिया। उन्होंने उसकी सबसे बड़ी खेल की कामयाबी की वीडियो से भी उसे हटा दिया। क्रिकेट के दीवाने ममालिक में अक्सर कहा जाता है कि वजीर आलम की नौकरी मुश्किल में सिर्फ कौमी टीम की कप्तानी के बाद आती है। इमरान वाहिद शख्स है जो हमें यकीन से ये बता सकता है। वो 50 साल पहले मंजर आम पे आया जब उसने ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान को एक मशहूर पहली क्रिकेट जीत दिलाई। उसने ये काम खेल के सबसे ताकतवर और मर्दाना अंदाज में किया, यानी बहुत तेज बॉलिंग करके। वो आगे चलकर बिलाशुबा पाकिस्तान का सबसे अजीम क्रिकेटर बना और टीम को उसकी सबसे बड़ी कामयाबियों तक ले गया। लेकिन उसकी वजारत उज़्मा न तो इतनी कामयाब रही और न इतनी तवील जितनी उसकी कप्तानी, और ये भी इसी तरह खत्म हुई जैसे इससे पहले के तमाम अदवार खत्म हुए, नामुकम्मल, और अक्सर उसके ओहदेदार गिरफ्तारी या जेल में, जिस तरह पहले 78 साल से चल रहा है। वो अगस्त 2023 से वही है जो हुक्मरान इदारों के साथ एक सियासी टूट फूट का नतीजा है। एक गालिब फौजी एस्टेब्लिशमेंट और उसके साथ एक कमजोर सिविल फॉर्म 47 की हुकूमत। ये एक संजीदा मामला है जिसके असरात 25 करोड़ से ज्यादा लोगों पर पड़ते हैं, लेकिन ये एक खराब ब्रेकअप की तरह नजर आया है। अपने साबिक की तस्वीर जलाना इस उम्मीद में कि उसे दिल से भी निकाल दिया जाए। तस्वीरें जलाकर ये समझते हैं कि उसे दिल से भी निकाल दिया जाएगा। एक आमराना हुकूमत का एक मकबूल सियासी रहनुमा को गायब करने की कोशिश कोई नई कहानी नहीं, लेकिन डिजिटल दौर में ये एक मुश्किल काम है, और इससे भी ज्यादा मुश्किल जब वो रहनुमा मुल्क का सबसे मशहूर शख्स हो जिसकी शोहरत उसके सियासी कैरियर से बहुत पहले की हो। यही असल में मसला है। यानी इमरान खान की जो शोहरत है वो सियासी कैरियर की मोहताज नहीं है। अब भुट्टो साहब थे, भुट्टो साहब की क्या शोहरत थी सियासी, वरना उससे पहले भुट्टो साहब क्या करते थे, नवाज शरीफ क्या करता था, शहबाज शरीफ क्या करता था,
بے نظیر کیا کرتی تھی۔ یہ پاکستان کا پہلا اور شاید آخری پولیٹیشین ہے کہ جس کی وجہ شہرت سیاست نہیں تھی، وہ سیاست سے پہلے بہت مشہور تھا۔ وہ کم از کم 10 انگریزی کتابوں کا مصنف رہا ہے، اندازہ کریں۔ پتہ ہے آپ کو کہ عمران خان نے 10 انگریزی کتابیں لکھی ہیں۔ اپنے کھیل کے عروج پر اس کا چہرہ میگزین بیچتا تھا، جو میگزین اس کا چہرہ لگاتا نا صفحہ اول پہ، وہ میگزین ہاتھوں ہاتھ بکتا۔ جب وہ لندن کی سوشل زندگی میں گھومتا تھا تو وہ خبروں کا مستقل حصہ تھا۔ ایک اندازے کے مطابق 1980 کی دہائی میں وہ تقریباً ہر 5ویں پاکستانی کرکٹ میگزین کے سر ورق پر تھا، سر ورق پہ 1980 میں۔ وہ اپنی ایک میگزین کرکٹ لائف انٹرنیشنل کا ایڈیٹر ان چیف بھی تھا۔ یہ بات آپ کو پتہ تھی؟ یہ کیا چیز ہے خان صاحب، ایڈیٹر ان چیف بھی رہے ہیں عمران خان، جس میں اس کے اداریے اس کی سیاسی بیداری کی پہلی جھلک تھے۔ اس وقت بھی اس نے پاکستان کے بڑے برانڈز حتیٰ کہ بھارت میں بھی اشتہاری مہمات کی قیادت کی۔ یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ اس پر گانے بھی بنے، نقدہ کو کا تبدیلی آئی رے، اس پر شاعری ہوئی، اس پر گانے لکھے گئے۔ پاکستان میں اور انڈیا میں وہ برانڈز کو پروموٹ کرتا رہا۔ پیپسی کو اس کی ضرورت پڑی، وہ پاکستان میں پیپسی کے اشتہارات میں آیا۔ پاکستان میں ایک سابق بی بی سی صحافی نے بتایا کہ جب 2018 میں خان وزیر اعظم بنا تو تحقیق کے دوران ان آرکیوز میں 90 گھنٹے کی آڈیو اور ویڈیو ملی۔ جسٹ امیجن، وزیر اعظم بنا اس سے پہلے 90 گھنٹہ منہ سے کہنا آسان ہے۔ بی بی سی میں اس کی آڈیوز پڑی تھی اور اس کی ویڈیوز پڑی تھی۔ یعنی اگر آپ پیپر کی صبح بیٹھ کر بغیر رکے سب دیکھیں تو جمعہ کی صبح تک، یعنی آپ پیر کی صبح بیٹھ کر بغیر رکے سب دیکھیں تو جمعہ کی صبح تک ہی ختم ہوگا، آپ دیکھتے جائیں گے۔ اور یہ صرف بی بی سی کا ریکارڈ ہے، اندازہ کریں۔ اس کی آڈیو اور ویڈیو سوموار سے دیکھنا شروع کریں لگاتار، اور کب تک دیکھتے رہیں گے؟ جمعہ تک۔ اور یہ ادارہ کون سا ہے؟ بی بی سی۔ کوئی پاکستانی اتنے مختلف میدانوں میں اتنے عرصے تک موجود نہیں رہا۔ جب سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کیا، عمران ملک کا سب سے بڑا کرکٹ سٹار تھا۔ عمران ملک کا سب سے بڑا جو ہے وہ کرکٹ سٹار تھا۔ جب برلن دیوار گری، وہ خواتین کے درمیان تھا، خوبصورت ٹائی کوٹ لگائے خواتین کے درمیان تھا، ایک پاکستانی جیمز بانڈ کی طرح بغیر جاسوسی اور قتل کے۔ 9/11 تک وہ سیاستدان بن چکا تھا۔ جب کووڈ آیا وہ وزیر اعظم تھا۔ اس شہرت کے اس پھیلاؤ کو سمجھے جو پہلے ہی ہمارے اینالاگ دور میں بڑا تھا اور اب ڈیجیٹل دنیا میں ہر طرف پھیلا ہوا ہے۔ نتیجتاً 50 سالوں میں وہ ہر جگہ موجود ہو گیا ہے اور ایک طرح سے ہر جگہ محسوس بھی ہوتا ہے۔ عمران خان نہ صرف ایک حقیقی موجودگی رہا ہے ہمارے ہاتھوں میں، دیواروں پر، ٹی وی میں اور موبائل اسکرینوں پر، بلکہ ایک غیر مادی موجودگی بھی رہا ہے ہماری عقیدت اور خواہشات میں، ہماری محبت اور نفرت میں، ہماری تعریف اور شکایت میں، ہماری دعاؤں اور بد دعاؤں میں۔ یہ دور عمران خان کا دور ہے۔ یہ دور یا تو عمران خان کے چاہنے والوں کا دور ہے یا عمران خان کی مخالفت کرنے والوں کا دور ہے، جن کی تعداد بہت کم ہے لیکن وہ نسل سے بد نسلیں ہیں، وہ کمینے ہیں اور وہ کم ظرف ہیں، انہیں مخالفت کرنے کا طریقہ بھی نہیں آتا، لہذا نہیں، اسے آسانی سے مٹایا نہیں جا سکتا
اور پھر بھی گزشتہ نومبر میں وہ اس قدر غائب ہو گیا کہ یہ سوچنا مناسب تھا کہ شاید وہ مر گیا ہے، جب تک اس کی ایک بہن کو آخر کار اسے دیکھنے کی اجازت نہ ملی۔ اگر یہ کسی پیشگی اشارے کی طرح لگا تو اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان ابھی تک اپنے 4 سابق رہنماؤں کی غیر فطری اموات کے اثرات سے مکمل طور پر نہیں نکلا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے علاوہ جسے فوجی جرنیلوں نے پھانسی دی، خان لیاقت علی خان، جنرل ضیاء الحق اور بے نظیر بھٹو کی اموات آج تک حل نہیں ہوئی۔ مقبول نظریات فوجی کردار کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ ایسے ماضی کے ساتھ ایسا انجام ناگزیر لگ سکتا ہے۔ گزشتہ 2.5 سال میں پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ دیکھے جانے والے شخص کی صرف ایک جھلک سامنے آئی ہے۔ عمران ایک سخت چہرے کے ساتھ ایک سکرین شاٹ میں نظر آیا جو جیل میں ایک ویڈیو سماعت سے لیک ہوا اور فوراً وائرل ہو گیا، جس نے حکام کو ہلا دیا اور فوری تحقیقات اور معطلیاں ہوئیں جو اس لائی کی نوعیت اور اس کے پیمانے کا اشارہ دیتی ہیں کہ کتنے بڑے پیمانے کی یہ لڑائی ہے کہ عمران خان کو مٹانا آسمان کو مٹانے جیسا ہے۔ جی سمجھ گیا۔ 9 مئی 2023 کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹائے جانے کے 1 سال بعد عمران خان کو بدعنوانی کے الزامات میں گرفتار کیا گیا۔ چند دنوں میں اسے ضمانت پر رہا کر دیا گیا، لیکن اس سے پہلے اس گرفتاری نے ملک میں ہنگامے بھڑکا دیے جن میں غصہ براہ راست جرنیلوں کی طرف تھا۔ چند دن بعد اس رد عمل سے حیران اور متاثر ہو کر اعلیٰ فوجی حکام نے بڑے میڈیا اداروں کے مالکان، پبلشرز، نیوز ڈائریکٹرز اور اینکرز کو اسلام آباد میں ایک میٹنگ کے لیے بلایا۔ جب میں نے اس میٹنگ میں موجود ایک شخص سے ملاقات کی تو اس نے بات شروع کرنے سے پہلے مجھ سے ریکارڈر بند کرنے کو کہا۔ ہم اسلام آباد کی کانسٹیٹیوشن ایونیو کو دیکھ رہے تھے، ایک علامتی سڑک جو ڈی چوک کے قریب ہے جہاں پاکستان کے اور عمران کے بڑے احتجاج ہوتے رہے ہیں۔ اس شخص نے کہا، ہمیں بتایا گیا کہ عمران کا نام اور تصاویر ٹی وی پر اب نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بات واضح اور زور دے کر اور غصے میں کہی گئی تھی۔ چند دن بعد یہ ہدایات پاکستان کے میڈیا ریگولیٹر کی جانب سے جاری کردہ ایک سرکاری حکم میں دوبارہ دہرائی گئی۔ عمران خان یا پی ٹی آئی، پاکستان تحریک انصاف، جو اس نے 1996 میں قائم کی تھی، کا نام لیے بغیر اس حکم نے چینلز کو 9 مئی کے نفرت پھیلانے والوں، فسادیوں، ان کے سہولت کاروں اور مجرموں کو کوریج دینے سے روک دیا۔ یہ بریکٹ میں ہے۔ براڈ کاسٹ میڈیا نے فوراً اس پر عمل کیا۔ عمران 1 سال تک خبروں پر چھایا رہا تھا اور اب اچانک غائب ہو گیا۔ اس کی برطرفی کے خلاف ہونے والے جلسوں کی کوریج، جو عام طور پر 24/7 نیوز چینل کے لیے سونے کی کان ہوتی ہے، بند ہو گئی، کیونکہ وہ ٹی وی پہ آتا تو ریٹنگ کہاں پہنچ جاتی، جلسے ٹی وی پہ آتے تو ریٹنگز کہاں پہنچ جاتی، اس کی قید کے خلاف ہونے والے مظاہرے ٹی وی پر آتے تو ریٹنگز کہاں پہنچ جاتی۔ اس کا نام مکمل طور پر نشر کرنے سے ہٹا دیا گیا۔ نیوز ریڈرز، اینکرز اور ٹکرز اسے بانی پی ٹی آئی کہنے لگے۔ اسد عمر، جو عمران خان کی حکومت میں وزیر تھے اور خود بھی مختصر وقت کے لیے گرفتار ہوئے تھے، کو سرکاری احکامات کے فوراً بعد ایک پروگرام میں بلایا گیا۔ وہ مطمئن نہیں تھے
کہ آیا وہ آزادانہ بات کر سکیں گے؟ انہوں نے کہا، میں نے اینکر سے کہا، کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ میرا انٹرویو نشر کر سکتے ہیں؟ اسد عمر نے پوچھا اینکر سے۔ اسد عمر نے معمول کے مطابق عمران خان کے بارے میں بات کی اور پہلے وقفے میں اینکر نے کہا، بھائی آپ مجھے مروائیں گے، آپ نے عمران کا نام 17 بار لے لیا ہے۔ یہ اسد عمر کو اینکر نے بریک میں کہا۔ نیوز کے ایک معروف اینکر نے عمران خان کا ARY پر نام لیا، پھر فوراً خود کو درست کرتے ہوئے کہا، میں معذرت چاہتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین۔ اسی چینل نے IMF حکام کے ساتھ ایک ملاقات کی تصویر سے عمران کو دھندلا دیا۔ سب سے عجیب حرکت کی طرف سے PCB کی طرف سے ہوئی، جب انہوں نے پاکستان کی بڑی کرکٹ کامیابیوں کی ویڈیو جاری کی جس میں 1992 ورلڈ کپ بھی شامل تھا، تو عمران خان کو مکمل طور پر نکال دیا گیا۔ جی، کیونکہ PCB کے چیئرمین کی تقرری سیاسی تھی، محسن نقوی بریکٹ میں ہے، کی ہدایت پر۔ ایک اہلکار کے مطابق ذکا اشرف نے اوپر سے حکم نہیں لیا تھا بلکہ خود حالات دیکھ کر یہ فیصلہ کیا۔ شدید رد عمل کے بعد ویڈیو کو اپ ڈیٹ کر کے عمران کو جزوی طور پر واپس شامل کیا گیا۔ انہوں نے وضاحت دی، ویڈیو لمبی ہونے کی وجہ سے مختصر کی گئی تھی اور کچھ اہم کلپس رہ گئے تھے۔ اخبارات نے مکمل طور پر ایسا نہیں کیا، جزوی طور پر اس لیے کہ پاکستان میں پرنٹ میڈیا کی اہمیت کم ہو چکی ہے، کوئی پڑھتے ہی نہیں۔ لیکن ہدایات واضح تھی، عمران خان کی کوئی تصویر نہیں، اس کے نام کے ساتھ کوئی سرخی نہیں۔ ایک ایڈیٹر نے کہا، میں چھٹی سے واپس آیا تو سب کچھ بدل چکا تھا، صرف 2 ہفتوں میں حقیقت تبدیل ہو گئی تھی۔ اردو اخبارات جن کی تعداد زیادہ ہے نے زیادہ سختی سے عمل کیا۔ کچھ حد تک یہ حکم ہوتا ہے، اس کے بعد خوف اور بادشاہت سے زیادہ وفاداری دکھانے کا معاملہ ہوتا ہے، اشتہارات کا معاملہ ہوتا ہے۔ کچھ جرأت مند اخبارات نے چھوٹی مزاحمت کی، جیسے پہلے صفحے پر ایک مظاہرین کی تصویر جس میں عمران کا پوسٹر تھا۔ ایک مظاہرہ تھا، اس مظاہرے میں ایک شخص نے عمران کا پوسٹر اٹھایا ہوا تھا۔ جب اگست 2023 میں اسے دوبارہ گرفتار کیا گیا تو اس کے مقدمات بڑی خبر بن گئے۔ ان کی رپورٹنگ کنٹرول میں تھی، صرف چند صحافیوں کو جیل کے اندر سماعت میں جانے کی اجازت تھی۔ شروع میں عمران ان سے بات کر سکتا تھا، لیکن بعد میں اس کے الفاظ فلٹر ہوتے ہوتے اپنی اصل کھو دیتے تھے۔ پھر میڈیا اور عمران کے درمیان پردے لگا دیے گئے۔ آخرکار جج نے حکم دیا کہ عمران خان اشتعال انگیز بیانات نہ دے اور میڈیا انہیں رپورٹ نہ کرے۔ فروری 2024 کے انتخابات سے پہلے ایک براڈ کاسٹر نے بتایا کہ صحافی نجی گفتگو میں بھی فون بند کر دیتے یا موسیقی چلا دیتے تھے جب عمران کی بات ہوتی۔ عمران جیل میں تھا اور الیکشن لڑنے سے نااہل تھا، اور میڈیا کو PTI کا جھنڈا دکھانے یا امیدواروں کو PTI کا کہنا بھی منع تھا۔ انہیں آزاد امیدوار کہا جاتا تھا۔ الیکشن سے 1 ماہ پہلے سپریم کورٹ نے PTI کے انتخابی نشان بلے پر پابندی برقرار رکھی، ایک ایسا حربہ جو کم شرح خواندگی والے ملک میں اہم ہوتا ہے۔ اس کے باوجود PTI کے آزاد امیدوار سب سے زیادہ 2/3 نشستیں جیت گئے، لیکن حکومت بنانے کے لیے کافی نہیں تھی۔ اگر عمران نظر آ رہا ہوتا تو شاید وہ مکمل جھاڑو پھیر دیتے۔ جی، اس نسل کے لیے جو سیاست سے پہلے والے عمران کو یاد رکھتی ہے، اس کی وہ جوش دلانے والی تقریر جس نے اسٹیبلشمنٹ کو پریشان کیا تھا، ہمیشہ حیران کن رہے گی۔ ایک کرکٹر کے طور پر وہ عوام میں کم بولنے والا تھا۔ اس کی تقریر کی مثال 1992 ورلڈ کپ جیتنے کے بعد کی
कमजोर तकरीर में मिलती है, जिसमें उसने अपने साथियों का शुक्रिया अदा करना भूल गया था। इस झिझक वाले अंदाज को इसके बाद के सियासतदान से मिलाना मुश्किल है, जो स्टेज पर गुस्से से भरपूर तकरीरें कर सकता था और हजूम से ऐसी तवानाई हासिल करता था जैसा पाकिस्तान में बहुत कम लोग कर पाते हैं। खास तौर पर जुबान के इस्तेमाल में उसकी महारत नुमायां रही है। पाकिस्तान में सियासी नारों की एक तवील तारीख है, लेकिन जदीद दौर में इमरान के बनाए हुए अल्फाज गालिब रहे हैं। मसलन तब्दीली, नया पाकिस्तान, गो नवाज गो वगैरह। एक आईनी माहिर ने कहा कि इमरान के अल्फाज को नए मानी देने की सलाहियत फलसफी वेंगस्टाइन के नजरियात की इक्कासी करती है। मेरी अपनी सादा राय ये है कि वो अब 2000 की दिहाई के वस्त में टीवी पर अपनी मुसलसल मौजूदगी का फायदा उठा रहा है। इस वक्त उसकी पार्टी इंतखाबी तौर पर कमजोर थी, लेकिन पाकिस्तान में मीडिया का फैलाव हो रहा था और नए चैनल्स उसे हर रात बोलने का मौका देते थे। वहां उसने अपनी बात को मुख्तसर जुमलों और नारों में ढालना सीखा। बदउनवानी के खिलाफ, खानदानी सियासत के खिलाफ, अमेरिका की मुदाखलत पर तनकीद, खुद कफालत और इस्लामी फलाई रियासत का तस्वुर। वो एक तरफ खुद को आजमा रहा था और दूसरी तरफ शहरी मिडिल क्लास को मुतहर्रिक कर रहा था। ये आधा आर्टिकल है। आधा आर्टिकल इंशाल्लाह आपने कमेंट्स में बताना है। आधा आर्टिकल अगले वीलॉग में शुरू करूंगा। चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट जारी रखें। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।